عوام के हकूक पर डाका डालना, अवाम के हक के हुक्मरानी को अवाम से छीनना इस मुल्क को कमजोर करने के मुतरादिफ है। हमारी औरतें, क्योंकि याद रखिए पाकिस्तान में कोई भी मर्द दूसरे मर्द से पैदा नहीं हुआ, सब औरतों से पैदा होते हैं। उस माँ की इज्जत करो। अब हम इंतजार करें कि उनकी रूपकारें दी जाए ताकि फौरी तौर पे इमरान खान साहब को रिहा किया जाए और हम खुद जाएंगे अपने लीडर के इस्तकबाल के लिए और उनकी बेगम के इस्तकबाल। तहरीक इंसाफ को उनका सुप्रीम कोर्ट ने अभी जुज़वी मैंडेट दिया है, मखसूस नशिस्तें दी हैं। अभी हमें तवक्को है कि फॉर्म 47 वाले जो जहली घुस बैठिए हैं उनको भी सुप्रीम कोर्ट इंशाल्लाह निकाल बाहर करेगी इंशाल्लाह। क्योंकि अवाम के हकूक पर डाका डालना, अवाम के हक के हुक्मरानी को अवाम से छीनना इस मुल्क को कमजोर करने के मुतरादिफ है और हम धरती माँ पर दोबारा हमला नहीं होने देंगे। 1971 वाली जो है ये नहीं दोहराने देंगे। ये जो ड्रामा एस्टैब्लिशमेंट ने रचा रखा है हम इसकी शदीद मुजम्मत करते हैं। एस्टैब्लिशमेंट को सियासत में नहीं लेना चाहिए, इसका उनका कोई हक नहीं है। ये अवाम का हक है, ये पाकिस्तान के सियासतदानों का हक है, सियासी जमातों का हक है। इसमें अगर कोई मुदाखलत करता है तो वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। सरहदों की हिफाजत करो, धरती माँ की हिफाजत करो, खुदारा मत मुदाखलत करो हक के हुक्मरानी अवाम का। और जो डाका मारा गया है फॉर्म 47 के जरिए वो उसको वापस करो, फिर हमारी 2/3 अक्सरियत जो है वो पार्लियामेंट में आ जाती है और इमरान खान वजीर आजम होंगे और उस वक्त तक हमारी औरतें, क्योंकि याद रखिए पाकिस्तान में कोई भी मर्द दूसरे मर्द से पैदा नहीं हुआ, सब औरतों से पैदा होते हैं। उस माँ की इज्जत करो, उस कौम की इज्जत करो जिससे पैदा हुए हो। ये तो बेहयाई का ऐसा तूफान था। और मैं देखिए मैंने कल भी ये बात कही थी, दुनिया के कानून होते हैं, बिजली के कानून होते हैं, गाड़ियों के कवानीन, गैस के कवानीन, ये अल्लाह का कानून है। अल्लाह ने पाक रिश्ता बनाया है मियाँ बीवी का, आप उसमें हाथ नहीं डाल सकते। इन लोगों ने तो हर हद बात कर दी है, लोगों को गरीब कर दिया, बिजली गैस पानी बर्बाद कर दिया, आवाम को तनख्वाहें खत्म हो गई हैं, टैक्सेस बढ़ा दिए हैं। इनके नशे, इनके पेट्रोल, इनकी गाड़ियाँ, इनकी वजह से आवाम पिस रही है। तो अगर ये आखिरी कील थी हमारी जो ठोकी जानी थी हमारे कब्र में, अल्लाह ने रहम किया, इसके बाद इंशाल्लाह मजीद रहम होगा। ये इमरान खान या बुशरा बीबी का केस नहीं है, ये पाकिस्तान के हर बेटा बेटी, हर मर्द, हर औरत का केस है। मैडम अब कैदी नंबर 804 या सिर्फ इमरान खान? देखिए है तो इमरान खान, कैदी नंबर 804 तो उसका इज्जत वाला नाम दुनिया ने उसको किया, बेचारे को तो पता भी नहीं था। और जो टॉर्चर खान के साथ अटक में किया गया, और कोई होता ना जिस तरह दूसरा भगोड़ा लंदन चला गया, ये नवाज शरीफ हो गया, दूसरा दुबई भाग जाता है। इमरान खान मर्दों का बच्चा है, मर्द मोमिन है, उसने अपना रिज़्क, अपना खून, अपना पसीना, अपना नमक इस वतन के लिए कुर्बान किया। हम सब उसके साथ खड़े हैं, हमारा सर उसके लिए हाजिर है, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान का बेटा है, वो और किसी का बेटा नहीं है। कब तक खान साहब को बाहर आता देख रहे हैं और क्या क्या स्ट्रेटेजी होगी, क्या तकरीर होगी शानदाना गुलजार की पार्लियामान में पहली आफ्टर बेल, आफ्टर कन्विक्शन, वो एक्विटल? मेरी जी तकरीर तो ना ही हो तो बेहतर है, मुझको गुस्सा आजकल बहुत आता है तो मैं चुप बैठ जाऊं तो बेहतर है। खान तकरीर करेगा, हम सुनेंगे इंशाल्लाह। तो बुशरा बीबी तो आज यकीनी तौर पर बाहर आ जाएंगी, तो खान साहब की 3 मुकदमात में जमानत खारिज हुई है मैम लाहौर की। ड्रामा है ना, ये जो चोर के बच्चे बैठे हुए हैं लाहौर में, कराची में, उनको पाकिस्तान गरीब चाहिए, उसको अवाम गरीब चाहिए, उसको गुलाम चाहिए कि ड्राइवर का बेटा ड्राइवर हो, बावर्ची का बेटा बावर्ची हो और डॉक्टर का बेटा डॉक्टर। ये नहीं चाहते कि पाकिस्तानी अवाम तालीम करे, पाकिस्तानी अवाम में शऊर आए। इनको चोर पसंद है, डाकू पसंद है, लेकिन ये राज नहीं चलेगा, बस बहुत हो गया। आप अभी अडियाला मूव कर रही हैं राइट नाउ खान साहब को? जी जी नहीं, हम वहाँ मूव करेंगे जहाँ खान का ऑर्डर आएगा। लेकिन क्योंकि मुझे इन शैतानों का पता है ये हर जगह लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट करते हैं, हम खान की ऑर्डर का वेट करेंगे, वो जहाँ कहेंगे हम वहाँ पहुँच जाएंगे। मैडम शेर अफजल मरवत साहब नजर नहीं आ रहे? बच्चे वो इंग्लैंड में है, वो इंशाल्लाह आज वापस आ जाएंगे, पहुँच जाएंगे और फिर वो खान साहब से अपनी खुद ही बातें कर लेंगे जो उन्होंने करनी है। उनकी 9 मई के बाद किसी से कम स्ट्रगल नहीं है। बिल्कुल, शेर अफजल मरवत पे आपको उन्होंने अपने घर में पनाह दे रखी है, जब पूरे इदारे आप। मेरी वालिदा को, मैं जेल में थी, मेरे वालिदा को पनाह दी थी, शहरियार की बीवी को पनाह दी थी। लेकिन याद रखो शेर अफजल की मेहनत पे कोई सवालिया निशान नहीं है। शेर अफजल साहब अपना गुस्सा नहीं कंट्रोल कर पाते हैं, तो खान साहब उनसे इस बात पे नाराज रुकनियत मुअत्तल कर दी है पीटीआई ने। नहीं, वो जो है देखी जाएगी। वो आपने कल गोबेस्टर गौहर की भी बात सुन, रुकनियत मुअत्तल नहीं है, सस्पेंड हुई है, उनका शो कॉज नोटिस गया था, उसको तो 3 महीने। शेर अफजल मरवत से आगे खड़ी होगी, आप उनकी वकालत करेंगी खान साहब के सामने?
میں نے آج تک جس کا احسان لیا ہے میں نے کبھی احسان فراموشی نہیں کی. اگر خان صاحب کو شیر افضل سے کوئی ناراضگی ہے وہ سر آنکھوں پہ, وہ ہمارا لیڈر ہے, لیکن میرا شیر افضل سے نہ کوئی ناراضگی ہے نہ کوئی خفگی ہے. وہ اپنا کیس خود خان کو بیان کرے گا, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تھینک یو. جو یہاں سے تو رہائی مل گئی ہے, کیا عمران خان صاحب کو آج رہا کر پائیں گے, ان کو لے کے آئیں گے؟ دیکھیں جی, رہائی ان کی, وہ پہلے بھی جو ہے نا پورے پاکستان کا سب سے واحد آزاد شخص تھا جو قیدی نمبر 804, زبردستی اس کو رکھا گیا ہے. UN کے ورکنگ گروپ نے بتایا انلیگل ڈیٹینشن ہے, اور یہ حکومت اگر اسی طرح ان کو بند رکھے گی تو پوری دنیا میں ان کے خلاف جو کیس بنیں گے نا, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ان کے خلاف کیس جائے گا. تو کوئی بنیاد ہی نہیں اب ان کو بند رکھنے کی, واحد کیس تھا جس کی وجہ سے خان صاحب کو جیل میں بند رکھا گیا تھا. اب ہم انتظار کریں کہ ان کی روح کاریں دی جائیں تاکہ فوری طور پہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے, اور ہم خود جائیں گے اپنے لیڈر کے استقبال کے لیے اور ان کی بیگم کے استقبال کے لیے, کمل شوذب صاحبہ, اس ملک کی جمہوریت کے لیے, اس ملک کی عوام کے حق کے لیے, حقیقی آزادی کے لیے, ناانصافی کے خلاف یہ جیلیں بھگتی ہیں. یہ گرمی میں یہ جو ناجائز جیل بھگتی ہے, اتنی کم از کم اس سے ڈبل جیل خاور مانیکا کو اور اس کے جو جھوٹے جو گواہ تھے ان کو اندر بند کر کے کوڑوں کے ساتھ ہونی چاہیے. جو ایک باپردہ عورت کے اوپر اتنے گھٹیا الزام مٹھائی نہیں آئی آج, کیا وجہ ہے؟ کیس, یہ فیصلہ ایسا اتنی جلدی میں آیا ہے اور ایسا ان ایکسپیکٹڈ آیا کہ ہم مٹھائی پیچھے ہی بھول گئے ہیں. اڈیالہ جا رہی ہیں, اڈیالہ اگر امید ہوتی, اڈیالہ جا رہی ہیں. ہمیں امید ہوتی خان صاحب کی 9 مئی کے مقدمات میں گرفتاری ڈال دی ہے. 9 مئی چھوڑ کے یہ اب وہ کیا کہتے ہیں 1971 کی جو جنگ ہوئی تھی اس کی بھی اگر گرفتاری ڈال دیں گے نا تو یہ ہولڈ نہیں کر سکتے. یہ ساری 2 نمبری تب ہوتی ہے جب اگر عدالتوں میں ایسے کیس چلتے رہیں اور عدالتیں سہولت کاری کریں. عدالتوں نے انگڑائی لے لی ہے, کل کے بعد سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ عدالتیں جو ہیں وہ بھی اس قسم کی باتیں نہ سنیں گی, نہ ایسے کیس چلنے دیں گی. کس طرح کا استقبال کریں گے؟ کمر کس لی ہے, نے باقاعدہ بیان کیا کہ دوبارہ سے ہم لوگ اس میں اپیل میں جائیں گے. خاور مانیکا کو جو پھونک مارے ہیں نا وہ اس طرح کی باتیں کریں, آپ چھوڑ دیں گے ساری باتیں, انشاءاللہ یہ دنیا کی کسی عدالت میں لے جائیں گے, خود ذلیل و رسوا ہوں گے. اچھا, کس طرح کا استقبال کریں گے؟ استقبال دیکھیں, ایک تو احترام محرم ہے, ہمیں یہ اس بات کی خوشی ہے کہ محرم کی ریلیونسی یہی ہے کہ حق سچ کی فتح ہوئی تھی. تو اللہ کا شکر ہے, ہم سب سے پہلے تو اللہ کے آگے جا کے شکرانے کے نفل ادا کریں گے, اور پھر غریبوں میں کھانا بانٹیں گے, اور پھر جو ہم سے ہوگا ہمارا اس وقت آپ یقین مانے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ آنکھیں بچھانی ہے یا کیا کرنا ہے کہ ہمارا لیڈر باہر آئے گا انشاءاللہ تو ہم ان کی اس طریقے سے استقبال کریں گے. اچھا, اگر یہاں پہ جیسے کہ آپ نے خاور مانیکا صاحب کے خلاف آپ کوئی کیس لے کے جائیں گی, جو ایسے آپ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے بےہودہ کیس کیا تھا, آپ پریٹیشنر بنیں گے؟ جی, ہمارے لیگل جو ٹیم ہے وہ اس کو دیکھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ اگر ہوا تو آپ مدعی بنے گی, آپ مدعی پر جتنا انہوں نے اس دن جو پریس کانفرنس سرکار کے ٹی وی پہ بیٹھ کے کی اور عورتوں کے اوپر جو جس طرح کی گند اچھالا ہے, تو انشاءاللہ ضرور ہم آپ کی دور حکومت میں تو وہ ڈی پی او کے تبادلے, ڈی سی کے تبادلے کرواتے تھے 5-5, 10-10 لاکھ لے کے. دیکھیں, اگر ہمارے پاس فیوچر کا, میری تو حکومت نہیں تھی, مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا کراتے تھے کیا نہیں کراتے تھے, لیکن اگر ہمارے پاس کوئی فیوچر کا گلوب ہوتا اور ہم دیکھ سکتے کہ 5 سال بعد جا کے وہ کس قسم کی تہمت زنی کریں گے, جھوٹے مقدمے بنائیں گے. خان چودھری تو خان صاحب کے آگے پیچھے ہوتے تھے, آپ سے بھی بڑے فرنٹ پہ ہوتے تھے. بھی بہت سارے ہوتے ہیں, اب ہمیں کیا پتا 5 سال بعد وہ کیا کرتے ہیں. اس لیے تو کہہ رہی ہوں کہ جو لوٹے اٹھانے کے ایکسپرٹ ہیں ان کو لوٹے ہی ہم بیچ سکتے ہیں, اور کیا کر سکتے ہیں. آپ کو دھمکی دی ہے کہ میں آپ پہ ہر جانے کا نوٹس کروں گا؟ جی, لیگل وہ مجھے دھمکیاں آ رہی ہیں کیونکہ یہاں بات کریں اور لوگوں کی سچائی اصلیت بتائیں. میں نے تو ویسے ان کو ایک منسٹری سجیسٹ کی ہے, الزام تو کوئی نہیں لگایا. الزام تو وہ یہاں پہ آ کے عدالتوں میں جھوٹے لگاتے رہے, اور آج کے کیس کے کنکلوژن کے بعد جب باعزت بری کیا گیا ہے بشرا بی بی کو, تو یہ پتہ لگا کہ یہ جھوٹے الزامات تھے سارے. تھینک یو, بہت شکریہ.